Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. How are you all? Hope you all are fine and doing well. Today we are going to discuss the extension of ear. Last class में हमने discuss किया था external ear and middle ear. Today we will discuss inner ear. आज की क्लास में हम discuss करेंगे inner ear को. अब inner ear जो होता है it is the last part of the ear. ठीक है, सबसे पहले हम एक छोटा सा review करते हैं जो हमने last class में किया था. हमारे कान के बेसिकली 3 पार्ट्स होते हैं. द फर्स्ट वन इज कॉल्ड एक्सटर्नल ईयर, देन मिडल ईयर एंड लास्टली द इनर ईयर. ठीक है, सो एक्सटर्नल ईयर के हमने 3 पार्ट्स को डिस्कस किया था, विच वाज पिन्ना, ऑडिटरी कैनाल एंड ईयर ड्रम. हमने इन तीनों के स्ट्रक्चर और इनके फंक्शन को डिस्कस किया था. देन कम्स द मिडल ईयर विच इज कंपोज्ड ऑफ 3 ऑसिकल्स विच आर कॉल्ड मैलियस, इंकस एंड स्टेप्स. नाउ कम टू द इनर ईयर. इनर ईयर जो होता है इट इज़ कंपोज्ड ऑफ 3 पार्ट्स. ये भी 3 डिफरेंट जो है चीज़ों से बना होता है. द फर्स्ट वन इज कॉल्ड वेस्टिब्यूल्स. अब आपको ये जो पार्ट नज़र आ रहा है इट इज़ द सेंटर ऑफ इनर ईयर. ठीक है, ये इनर ईयर है, इसका जो सेंटर है उसको हम कहते हैं वेस्टिब्यूल. ठीक है, वेस्टिब्यूल क्या होता है? सेंटर ऑफ इनर ईयर. ये आपके इनर ईयर का सेंटर होता है, उसको हम कहते हैं वेस्टिब्यूल. देन कम्स द 3 कैनाल्स, दीज कैनाल. ठीक है जी, इन कैनाल्स को हम कहते हैं सेमी सर्कुलर कैनाल्स. ठीक है, दे आर पोस्टीरियर टू वेस्टिब्यूल. देयर आर 3 कैनाल्स विच आर कॉल्ड सेमी सर्कुलर कैनाल. ठीक है, इसके बारे में आपकी बुक में सिर्फ इतना बताया गया है कि 3 कैनाल्स होती हैं जिनको हम सेमी सर्कुलर कैनाल्स कहते हैं. एंड where they are present posterior to vestibule. Vestibule के पिछली तरफ ये जो है ना ये present होती हैं. Now come to the third part which is called cochlea. ठीक है जी, cochlea जो है ये inner ear का the most important part है. It is a coiled tube. ठीक है जी, ये जो है cochlea जो है इसमें 3 ducts होती हैं, 1, 2 and 3. ये 3 ducts आपको नजर आ रही हैं, ये coiled होती हैं. ठीक है, इन्होंने अपने आप को रैप करके कॉइल ट्यूब की फॉर्म जो है वो बना ली होती है. इसको हम कॉक्लिया कहते हैं. ठीक है, और इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? इसके अंदर फ्लूइड प्रेजेंट होता है. ठीक है जी, और जो रिसेप्टर्स होते हैं ना साउंड के वो मिडल लेयर में होते हैं, इन द मिडल लेयर ऑफ द डक्ट. ठीक है, 3 डक्ट्स हैं कॉक्लिया की, ये एक दूसरे के ऊपर कॉइल करती हैं और एक कॉइल ट्यूब बना देती हैं. साउंड रिसेप्टर्स जो होते हैं ना वो मिडल डक्ट में प्रेजेंट होते हैं, इस डक्ट में. ओके, गॉट इट. आपने ये बात याद रखनी है, ये एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है कि जो साउंड रिसेप्टर्स होते हैं वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं. दे आर प्रेजेंट इन द मिडल डक्ट ऑफ कॉक्लिया. ठीक है, 3 डक्ट्स में से मिडल डक्ट में ये साउंड रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं. सो ये तो था हमारा इनर ईयर. अब हम डिस्कस करते हैं कि हमारा जो प्रोसेस ऑफ हियरिंग है वो कैसे होता है. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ये शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है और लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ सकता है. राइट अ नोट ऑन द प्रोसेस ऑफ हियरिंग. ठीक है, तो हम प्रोसेस ऑफ हियरिंग को डिस्कस करेंगे. इट्स सो इजी पीजी. अगर आप इसको अंडरस्टैंड करेंगे, इसको समझेंगे तो आपको ये बिल्कुल मुश्किल नहीं लगेगा. ये एक बहुत इजी सा प्रोसेस है. अगर आपको ये स्ट्रक्चर समझ आ गया, अगर आपने ईयर का स्ट्रक्चर अच्छे से समझा है तो आपको हियरिंग का प्रोसेस समझ आ जाएगा. सबसे पहले क्या होता है, साउंड को कौन कलेक्ट करता है? साउंड वेव को हमारा पिना कलेक्ट करता है. ये साउंड वेव को भेजता है किसमें? ऑडिटरी कैनाल में. ठीक है, ऑडिटरी कैनाल से जो साउंड वेव है वो स्ट्राइक करती है आपके ईयर ड्रम से. ठीक है, पिन्ना से साउंड वेव जाती है ऑडिटरी कैनाल में. ऑडिटरी कैनाल से जो साउंड वेव्स होती हैं वो स्ट्राइक करती हैं ईयर ड्रम में और इसको वाइब्रेट कर देती हैं या फिर वाइब्रेशन प्रोड्यूस करती हैं जिसकी वजह से साउंड आती है. अब ये जो साउंड है यहाँ से ये मिडल ईयर की जो बॉन्स हैं उनको वाइब्रेट करती है. पहले ये मेलिस को वाइब्रेट करेगी, मेलिस इंकस को करेगा और फिर स्टेप्स जो है वो वाइब्रेट करेगा तो आपकी ओवल विंडो वाइब्रेट कर जाएगी. ठीक है, आपकी जो ओवल विंडो वाइब्रेट कर रही है तो ये क्या करेगा, ये अपने वाइब्रेट करने के साथ कॉक्लिया को भी मूव कराएगा. ठीक है, कॉक्लिया को भी वाइब्रेट करेगा तो जिसकी वजह से कॉक्लिया का जो फ्लूइड होगा वो भी मूव करेगा. ठीक है, जो इसके अंदर रिसेप्टर्स होंगे ना मिडल डक्ट में वो क्या जनरेट करेंगे? वो नर्व इम्पल्स जनरेट करेंगे. कॉक्लिया का फ्लूइड जब वाइब्रेट करेगा, मूव होगा तो यहाँ पे जो रिसेप्टर्स थे साउंड रिसेप्टर, दे विल जनरेट द नर्व इम्पल्स. अब ये जो नर्व इम्पल्स है ना ये ब्रेन को जाएगी और फिर क्या होगा, ब्रेन की तरफ जाके हमारी जो साउंड की
پرسیپشن ہوگی یا یہ ہمارا برین انٹرپریٹ کرے گا دیر از اے ساؤنڈ آف سم تھنگ. مطلب آپ نے اگر اپنی امی کی آواز سنی ہے, اپنے فادر کی آواز سنی ہے, کسی کی بھی آواز سنی ہے, تو یہ سارا پروسیس ہونے کے بعد یہ جو کوکلیا کے ریسیپٹرز نے نرو امپلس جنریٹ کی, یہ برین کے پاس جائے گی اور برین انٹرپریٹ کرے گا کہ کس کی ساؤنڈ ہے, آپ کے مدر کی ساؤنڈ ہے, آپ کے فادر کی ساؤنڈ ہے, مطلب ساؤنڈ کا ٹھیک سے اندازہ ہو جائے گا. سو آج ہم نے ڈسکس کیا انر ایئر کو, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا پروسیس آف ہیئرنگ کیسے ہوتا ہے. انر ایئر میں ہم نے کیا ڈسکس کیا تھا, 3 بیسک پارٹس. دا فرسٹ ون واز ویسٹیبیول, دا سیکنڈ ون واز سیمی سرکولر کینال, اینڈ دا تھرڈ ون واز کوکلیا. اس کے بعد ہم نے پروسیس آف ہیئرنگ کو ڈسکس کیا. جیسے کہ میں نے کہا یہ بہت ایزی پروسیس, آپ نے کی کے ذریعے اس کو یاد کرنے کی کوشش کرنی ہے. یہ بالکل بھی مشکل نہیں ہے, اگر آپ اس کو رٹا لگائیں گے تو یہ آپ کو مشکل لگے گا. آپ نے سب سے پہلے ایئر کا اسٹرکچر جو ہے اس کو اچھے طریقے سے میمورائز کرنا ہے, پھر آپ نے 1 بائی 1 دیکھنا ہے کہ ساؤنڈ کہاں سے کہاں جا رہی ہے. جیسے کہ ہم نے ڈسکس کیا, پنا جو ہے ساؤنڈ کلیکٹ کرے گا, اس کو کہاں بھیجے گا, آڈیٹری کینال میں. تو آڈیٹری کینال سے جو ساؤنڈ ہے وہ آپ کے ایئر ڈرم میں جائے گی, آپ کے ایئر ڈرم کی میمبرین کو وائبریٹ کرے گی. یہ وائبریشن جو ہے یہ مڈل ایئر میں چلی جائیں گی, مڈل ایئر بونس کو وائبریٹ کریں گی, سب سے پہلے میلس کو, دین انکس, اور لاسٹلی جو ہے وہ اسٹیپس جو ہے وہ وائبریٹ کرے گا. تو یہ جو ہے نا یہ آپ کی اوول ونڈو یہ وائبریٹ کرے گی, اسٹیپس کے وائبریٹ کرنے کی. اب یہ اوول ونڈو وائبریٹ کرے گی تو یہ کوکلیا کو موو کرائے گی, وائبریشن ہو رہی ہے نا, مطلب موومنٹ ہو رہی ہے, تو اس کے اندر جو فلوئڈ ہے نا وہ بھی موو کرے گا. اب یہ جو اس کی سیکنڈ ڈکٹ میں ساؤنڈ ریسیپٹرز تھے وہ جنریٹ ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. وہ جنریٹ ہونے کے بعد نرو امپلس کریٹ کریں گے جو برین تک جائے گا, نرو امپلس برین کے پاس جائے گی تو انٹرپریٹیشن ہوگی ایز اے ساؤنڈ, ٹھیک ہے. اس وائبریشن کو انٹرپریٹ کیا جائے گا ساؤنڈ کی فارم میں. سو آج کی کلاس میں ہم نے ڈسکس کیا انر ایئر کو, اور اس کے ساتھ ہم نے پروسیس آف ہیئرنگ کو ڈسکس کیا, ٹھیک ہے جی. تو انر ایئر میں ہم نے 3 بیسک پارٹس کے بارے میں جانا, دیٹ از ویسٹیبیول اینڈ سیمی سرکولر کینال اینڈ کوکلیا. دین ہم نے ڈسکس کیا پروسیس آف ہیئرنگ کو, ہیئرنگ کا پروسیس بہت اچھے طریقے سے جو ہے نا ہم نے اس کو ڈیٹیل میں ڈسکرائب کیا. آئی ہوپ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آیا ہوگا. مزید انڈرسٹینڈنگ کے لیے اپنی بک سے ریڈنگ کیجیے, یہ بہت امپورٹنٹ کوسچن ہے اور آپ کو ایگزامز میں ایز اے لانگ کوسچن پوچھا جا سکتا ہے. جیسے رائٹ اے نوٹ آن دا اسٹرکچر آف ایئر, تو آپ نے 3 بیسک جو پارٹس ہیں کہ ان کو ہول جو ہے وہ ڈسکرائب کرنا ہے, اس پوری ڈائیگرام کو آپ نے ڈرا کرنا ہے. میں ملوں گی اپنی نیکسٹ کلاس میں ایک نئے لیسن کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.